अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ चौधरी आमिर शहजाद और आप देख रहे हैं आकाश टीवी। नाज़रीन, मरी सिर्फ सानिया मरी नहीं बल्कि ये एक कौमी सानिया है। पूरे पाकिस्तान से टूरिस्ट बर्फ़बारी देखने हर साल मरी आते हैं। ट्रैफिक हर साल जाम होती है, मगर कभी इतनी ज़्यादा अमवात मरी में बर्फ़बारी या बर्फ़बारी के तूफ़ान से नहीं हुई। पूरे मुल्क के वसी व अरीज़ इलाकों में सफ़े मातम बिछ गया। इस साने में सूबा केपी के दोस्त मारे गए। रावलपिंडी के ASI नवीद इकबाल और उनके साथ गाड़ी में 8 अफराद फौत हो गए। इसी तरह लाहौर और मुख्तलिफ इलाकों में से मरी जाने वाले अल्लाह को प्यारे हुए। इसलिए इसे साना मरी नहीं बल्कि कौमी सानिया कहा जाए। इस कौमी साने के बाद हुकूमत वक्त का पूरा रिएक्शन कौम के सामने आ चुका है। जो वज़ीर आज़म साउथ कोरिया के वज़ीर आज़म के कश्ती डूबने पर इस्तीफ़े की मिसाल नवाज शरीफ को चीख चीख कर कंटेनर से रोज़ाना सुनाते थे, इतने बड़े साने के बाद अपने एक ट्वीट में पैगाम देते हुए ने लिखा, मरी के रास्ते में सियाहों की अलमनाक अमवात पर नहायत मुस्तरब और दिल गिरफ्ता हूँ। ज़िले इंतज़ामिया खातिर ख्वाह तैयार न थी कि गैर मामूली बर्फबारी और मौसमी हालात को मलूज़े खातिर रखे बगैर, यानी ये जो लोग गए थे उनके बारे में है कि मौसमी हालात को मलूज़े खातिर रखे बगैर लोगों की बड़ी तादाद में आमद ने आ लिया। मैं तहकीकात और ऐसे साने की रोकथाम के लिए कड़े कवायद लागू करने के अहकामात सादिर कर चुका हूँ। खान साहब अब क्या तहकीकात करेंगे? इस इतने बड़े साने से 5 दिन पहले महकमे मौसमियात ने 31 दिसंबर को शदीद बर्फबारी की पेशनगोई की गई। महकमे मौसमियात ने 5 जनवरी को दोबारा मौसम के मुतालिक दुरुस्त मालूमात हुकूमत को दे रखी थी। आप कुछ न कर सके और आपकी इंतजामिया कुछ न कर सकी। मरी में 30 से 40 हज़ार गाड़ियाँ और तकरीबन 1 लाख सयाह की मरी विजिटिंग कैपेसिटी है। 4 से 5 हज़ार की कार पार्किंग है। तमाम तर डाटा आपके पास मौजूद है और सबसे बड़ा डाटा तो आपके वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने आपको फराहम किया, और वो भी इस साने से काफ़ी दिन पहले, जिसमें उन्होंने फरमाया कि मरी में 1 लाख के करीब गाड़ियाँ दाखिल हो चुकी हैं। होटलों और इकामत गाहों के किराए कई गुना ऊपर चले गए हैं। सियाहत में ये इजाफा आम आदमी की खुशहाली और आमदनी में इजाफे को जाहिर करता है। इस साल 100 बड़ी कंपनियों ने 929 अरब रुपए मुनाफा कमाया। तमाम बड़े मीडिया ग्रुप्स 33 से 40% मुनाफे में है। इसके बाद तहकीकात के लिए रह क्या जाता है? अब इस साने के बाद तमाम हुकूमती तर्जमान एक ही लाग अलाप रहे हैं कि ये कुदरती आफत थी। हालांकि महकमे मौसमियात हफ्ते पहले वार्निंग जारी कर दी थी, लेकिन इंतजामिया और हुकूमती एहलकारों के कान पर जूं तक न रिंगी। वफाकी दारुल हुकूमत से सिर्फ 1 घंटे की मुसाफत पर वाक़या हिल स्टेशन मरी में हादसा हो गया। लोग बुरी तरह बर्फ में फंस गए। वो इमदाद के लिए बुलाते रहे, लेकिन कोई इमदाद के लिए नहीं पहुंचा। वो आवाज़ें बर वक्त इंतजामिया तक जरूर पहुंची, लेकिन इंतजामिया मुतासरा अफराद तक न पहुंची। लोग 20 घंटे तक आसमान से गिरती बर्फ में फंसे रहे और आहिस्ता आहिस्ता इतने फंसे कि उनकी गाड़ियां बर्फ में धंस गई। गाड़ियों में पनाह लेने वाले बेबस और लाचार सियाह के पास अब सिर्फ 2 ही रास्ते थे। एक रास्ता वो इमदाद के लिए खून जमा देने वाली सख्त सर्दी में इमदाद का इंतजार करते, और दूसरा वो मौत का इंतजार करते। इसी इंतजार में इंतजामिया तो ना पहुंची, लेकिन मौत आन पहुंची। लोग अपनी गाड़ियों में मौत की नींद सो गए। इस ऐलान पर अफसोस सद अफसोस कि एक तहकीकाती टीम बनाई जाएगी। ASP नवीद इकबाल की फ़ोन कॉल को अगर तहकीकाती टीम के सामने रख दिया जाए, और नवीद इकबाल के कज़न जो मीडिया पर आकर कह रहे हैं कि मैं वज़ीर आज़म इमरान खान के पर्सनल नंबर पर दरख्वास्त करता रहा, वज़ीर आला और दूसरे आला अहदेदारों को खबर दी कि वहाँ नवीद इकबाल समेत बहुत सी फैमिलीज बर्फ में फंस चुकी हैं। मेरा ख्याल है इसके बाद तहकीकात की ज़रूरत नहीं रहती। लेकिन क्या करे इस नाअहल हुकूमत का, जो हर मामले में, हर इशू पे, चाहे वो मुल्क के लिए नाजुक हो या अवाम के लिए अलमिया, हर जगह पे वो अपनी नाअहली का ही सबूत देते हैं। मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि बारिश है, ठंड है, बर्फ का तूफान आने का खदशा है। इंतजामिया को कुछ होश के नाखून लेने चाहिए, मगर हमारी हुकूमत अपनी नालायकियों, अपनी नाअहलियों, बद इंतजामियों, बद ज़बानियों के गर्म कंबलों में सोई रही। इतने नाअहल हैं
کہ انہیں یہ تک علم نہیں کہ کس خبر پر جشن منانا چاہیے اور کس خبر پر ماتم کرنا چاہیے۔ 1,00,000 وزٹر کی کیپیسٹی رکھنے والے مری شہر میں 4 لاکھ سے زائد لوگوں کو بھیج کر ان کی خیریت کے انتظامات کرنے اور ان کو حادثات سے بچانے کے بجائے وزیر اطلاعات صاحب ٹویٹر پر ڈھول بجا رہے ہیں کہ ہم نے بڑا کارنامہ کر دیا، پاکستان کی معیشت کو بہتر کر دیا۔ ان کی اس ادا پر رونے کو دل چاہتا ہے۔ اس موقع پہ بھی پی ٹی آئی والے تو تمام ہلاکتوں کی ذمہ داری کسی انتظامیہ، وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم پر نہیں ڈال رہے، بلکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام کی تمام ہلاکتیں کاربن مونو آکسائڈ گیس سے دم گھٹنے کی وجہ سے ہوئی ہیں۔ تمام تر معلومات ہونے کے بعد، ڈیٹا پاس ہونے کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہیلی کاپٹر پر ہوائی دورہ کیا، ساتھ ان کے تمام پولیس کے اعلیٰ قیادت بیٹھی اور باقاعدہ ویڈیو بنا کر تمام چینلز کو دی گئی کہ عوام کو بتائیں کہ حکومت کے دل میں عوام کا کتنا درد موجود ہے۔ پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ راولپنڈی کے قریب سے مری تک ایک لمبی متبادل سڑک کے ساتھ لنک روڈز بنائے جائیں گے۔ پھر یہ بھی اعلان ہوا پارکنگ پلازا بنائے جائیں گے۔ یہ جو 3-4 اعلانات ہیں، ان سے تو یہی لگتا ہے کہ وہاں کے ٹھیکیدار اور زمینوں کا کام کرنے والے، لینڈ مافیا، ریل اسٹیٹ کی بڑی شخصیات اور جو کنسٹرکشن مٹیریل سے کھرب پتی بن چکے ہیں، ان کے بینک بیلنس میں وزیر اعلیٰ صاحب نے ان اعلانات کے بعد مزید اضافہ ہی کرنا ہے۔ اور دوسرا، وزیر اعظم پاکستان نے پہلے ہی ایڈمنسٹریشن کو تمام کی تمام ذمہ داریوں سے مبرہ قرار دے دیا ہے، تو پھر کمیٹی بنانے کا مقصد سمجھ نہیں آتا۔ اب اس سانے سے جان چھڑانے کے لیے میڈیا کا استعمال کیا جا رہا ہے اور حکومت اور انتظامیہ بیانیے کو لے کر چل رہی ہے کہ مری میں سیاحوں کی تعداد بہت زیادہ تھی اور غیر معمولی برفباری ہوئی۔ تیسری، اس حادثے کی کوئی وجہ نہیں، حالانکہ غیر معمولی برفباری 4 فٹ سے زیادہ ہونی چاہیے۔ جس دن یہ اندوہناک سانحہ پیش آیا اس وقت 4 فٹ سے زیادہ برفباری نہیں ہوئی تھی، لیکن حکومت نے کہہ دیا کہ میرے علاوہ سارے چور ہیں تو چور ہیں۔ حکومت نے کہہ دیا کہ میں آپ کے لیے برانڈ ہوں تو جناب وہ برانڈ ہے، کہ میں جمہوریت ہوں تو جناب جب تک آپ ایک پیج پر ہیں یہ تمام کی تمام چولیں مان لیتے ہیں۔ مری حادثے کے بعد قومی اسمبلی کے اجلاس میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی تقریر کے بعد وفاقی وزیر فواد چودھری نے اپنے فن کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایسے الفاظ استعمال کیے کہ دیکھنے اور سننے والا حیران ہو گیا۔ کیا مری جیسے قومی سانے کے بعد سیاستدانوں، خاص کر حکومت کی طرف سے غیر اخلاقی اور ناروا سلوک زیب دیتا ہے؟ فواد چودھری اگر کسی طرح اس لنگڑی لولی جمہوری نظام کا حصہ بن ہی گیا ہے تو کم از کم آج اسے اپنی زبان پر لگام دینی چاہیے تھی، مرحومین کے لیے دعا کرنی چاہیے تھی، آگے بہتر کرنے کے لیے کوئی پالیسی بتانی چاہیے تھی، کچھ بات کرنی چاہیے تھی، کوئی لاہ عمل بنانا چاہیے تھا۔ مگر جن کی کارکردگی ہی چولے مارنا ہو، زبان درازی کرنا ہو اور سامنے والے کو اپنی گندی زبان سے بے توقیر کرنا ہو، اور اس کی یہی کارکردگی اس کے وزیر ہونے کی ضامن ہو، تو وہ اپنی اس کارکردگی سے کبھی محروم نہیں ہو سکتا۔ قصہ مختصر ناظرین، حادثات ساری دنیا میں پیش آتے ہیں اور قومیں اور لیڈر وہی ہیں جو حادثات سے سبق سیکھ کر اپنی قوم کو آئندہ محفوظ رکھنے کی ضمانت دیتے ہیں۔ حکومت چلانا، عوام کی دیکھ بھال کرنا اور عوامی منصوبوں پر عمل کر کے ساری دنیا کے ساتھ توازن برقرار رکھ کر پالیسیاں بنانا، اندرونی اور بیرونی برائیوں، بدامنیوں، بد اندیشیوں پر بہترین حکمت عملی کے ساتھ قابو پانا، ملکی معیشت، نوکریاں اور ضروریات زندگی کے اشیاء کی قیمتوں کو عوام کی دسترس سے باہر نہ نکلنے دینا حکومت وقت کا ہی کام ہوتا ہے۔ آخر میں حکومت پر تنقید یا تعریف کیے بغیر یہ فیصلہ میں آپ پہ چھوڑتا ہوں، لہٰذا کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے۔ میرے چینل آکاش کو لائک کریں، اسے سبسکرائب کریں اور ہاں، گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ میری آئندہ آنے والی نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ آخر میں چودھری عامر شہزاد کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔